कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नाजरीन का इस्तकबाल है। हाया जावेद का खुलूस भरा सलाम कबूल करें। 19 जुलाई 2024 ईस्वी बमताबिक 12 मुहर्रमुल हराम 1446 हिजरी बरोज़ जुम्मा। डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने श्रीनगर में कश्मीर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी का किया इफ्तिताह। हमारी तवज्जो मौजूदा और मुस्तकबिल की मुलाजमत के अहदों के लिए दरकार महारतों के मुताबिक सलाहियतों की तामीर पर होनी चाहिए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की रहनुमाई में जम्मू कश्मीर में स्टार्टअप्स, इख्तिरात और इंटरप्रेन्योरशिप को फ़रोग़ दिया जाएगा। बधाई देना चाहता हूँ, अग्रिम बधाई देना चाहता हूँ। मित्रों, आज के इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम की शुरुआत इस महीने की एक न्यूज़ रिपोर्ट मैं आपसे साझा करना चाहूँ। 11 जुलाई को ब्लूमबर्ग एक रिपोर्ट आई और उसमें कहा गया था देश के टेक्नोलॉजी सेक्टर में अगले 2-3 वर्षों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तथा इंडस्ट्री 4.0 स्किल्स की क्षमता वाले 10 लाख से अधिक इंजीनियरों की आवश्यकता होगी। उस न्यूज़ रिपोर्ट में इस बात का भी जिक्र किया गया है कि टेक्नोलॉजी सेक्टर में अभी जो वर्कफोर्स काम कर रही है उसमें से 50% इंजीनियर्स को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बिग डेटा एनालिटिक्स और साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में री स्किलिंग की आवश्यकता होगी। मैं यहाँ उपस्थित सभी फैकल्टी मेंबर्स, स्टूडेंट्स से कहना चाहूँगा यह न्यूज़ रिपोर्ट टेक्नोलॉजी सेक्टर में तेजी से हो रहे बदलाव के साथ साथ इस बात का भी प्रतीक है कि इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी एजुकेशन में भी अब व्यापक परिवर्तन की आवश्यकता है और इंडस्ट्री की ज़रूरत के हिसाब से, डिमांड के हिसाब से एकेडमिक कोर्सेस में परिवर्तन, ट्रेनिंग और इनोवेशन कल्चर को प्रमोट करना होगा। राजा एजाज अली साहब और उनकी टीम मिलकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कंप्यूटर साइंस, आईटी इंजीनियरिंग जैसे अनेक विस्तृत कोर्सेज के अलावा व्यापक स्तर पर सर्टिफिकेट कोर्स भी शुरू करने जा रहे हैं जो इनोवेशन तथा एंटरप्रेन्योरशिप को निश्चित रूप से आने वाले दिनों में बढ़ावा देगा। वर्तमान समय में भारत के टेक्नोलॉजिकल सेक्टर का टर्नओवर तकरीबन $250 अरब है और ये हमारी अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन कर रहा है। लगभग 54 लाख इंजीनियर सीधे तौर पर आज इस सेक्टर से जुड़े हुए हैं, लेकिन आज इस सेक्टर के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती इंजीनियर्स के मौजूदा स्किल्स और इंडस्ट्री की जरूरत के बीच ताल। श्रीनगर डलगेट सुनवार इलाके में पारस अस्पताल में एक 44 साल शख्स गुलजार अहमद शेख वल्दे मोहम्मद रजब शेख साकिन बुछवारा डलगेट की मौत के बाद हंगामा आराई। लवाहकीन के मुताबिक गुलजार अहमद शेख को 2 रोज़ कबल डॉक्टरों की यकीन दहानी के बाद कि ऑपरेशन करने से उन्हें कोई खतरा नहीं है, अस्पताल में भर्ती कर दिया गया और ऑपरेशन के एवज 3 लाख की रकम वसूल की गई और फिर दोबारा 2 लाख की रकम का मुतालबा किया गया। यकीन दहानी के बाद भी जवां साल गुलजार अहमद की अस्पताल में मौत वाक़ा हुई, जिसे लवाहकीन के मुताबिक डॉक्टरों की गफलतजारी करार दिया गया। लवाहकीन ने अस्पताल इंतज़ामिया पर इल्ज़ाम आयद किया है कि उन्होंने तब तक लाश लवाहकीन के सुपर्द करने से इनकार कर दिया जब तक बाकी रकम अदा न की जाए। इलाके के लोगों ने इंतज़ामिया से पुरजोर अपील की है कि ऐसे अस्पतालों पर फौरी पाबंदी लगाई जाए जो पैसों की लालच में आकर इंसानी जिंदगियों से खिलवाड़ करते हैं। 14 घंटन हिज कोस हार्ट सर्जरी मे वन तो गड का 14 घंटन हिज हार्ट सर्जरी तम दिवान कैसे मुलाकात पेशेंट ना गुलजार अहमद डलगेट पे 44 ईयर डॉक्टर वनान 98% एश्योरिटी दिवान डॉक्टर पेशेंट फिट
بس دِمن پیشنٹ ٹھیک کر 98% ایشورٹی صبح دِوان بیٚیہِ ایشورٹی ڈاکٹر ونان چھِ تھوڑا کمپلِکیٹِو تُہۍ بٔرِو سا 3 لچھ رۄپیہِ اَسہِ ہسا چھِ چیٖز اکھ اَنُن اَسہِ ترٛاوو سُہ یہِ ہسا گژھِ ٹھیٖک أسۍ دِمو 1 گٲنٛٹہٕ پتہٕ ایشورٹی within 3 seconds یہ بول رہے ہیں باڈی مر گئی ہمیں اب کچھ نہیں ہے ایک تو یہ ہماری باڈی یہ نہیں دے رہا ہے اور ہم انصاف چاہتے ہیں ہمیں ریفنڈ چاہیے ہم تب تک باڈی کو نہیں لیں گے ہم تب تک روڈ کلیئر نہیں کریں گے جب تک ڈی سی ایس ایس پی یہاں نہیں آئے گا ہم روڈ کلیئر نہیں کریں گے نہ ہم ڈیڈ باڈی لیں گے ہمیں انصاف چاہیے کپواڑہ کے کیرن سیکٹر میں لائن آف کنٹرول کے ساتھ دراندازی کی ایک اور کوشش ناکام 2 بھاری ہتھیاروں سے لیس ملیٹنٹ ہلاک جنگلات میں تلاشی آپریشن جاری فوج ڈوڑا جنگلات میں جاری ملیٹنٹ مخالف آپریشن کے بیچ ایک اور مقام پر سیکورٹی فورسز اور ملیٹنٹوں کے مابین آمنا سامنا 2 فوجی اہلکار زخمی سندر بنی رجوری میں مشتبہ نقل و حرکت دیکھنے کے بعد سیکورٹی فورسز کی فائرنگ دیسی جنگلات میں تلاشی آپریشن کو وسیع کر دیا گیا ملیٹنٹوں کے کئی معاون کارکن پوچھ تاچھ کے لیے حراست میں لیے گئے ہیں جنگ سے سبق حاصل کرنا اہم ایک ہی غلطیاں نہیں دہرانی چاہیے ٹیکنالوجی میں تبدیلی اور جغرافیائی سیاسی بہاؤ کی وجہ سے جنگ کا کردار اور فطرت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے ہمارے فوجیوں کی قربانیوں کی یادیں ہمارے قومی لوک داستانوں کا حصہ بننا چاہیے جنرل انیل چوہان افغانستان سے ہتھیار پاکستان کے راستے جموں کشمیر پہنچ سکتے ہیں جموں میں بڑھتی ملیٹنٹ سرگرمیوں کے بیچ سیکورٹی ایجنسیوں کا انکشاف ڈوڑا حملے کے بعد جموں کشمیر پولیس کا ہر ایک اہلکار کندھے سے کندھا ملا کر لڑے گا اور بدلہ لے گا پولیس سربراہ 10 روزہ گرمائی تعطیلات ختم اسکول دوبارہ کھل گئے شہر و دیہات میں رنگ برنگی اسکولی وردیوں میں ملبوس بچوں سے اسکولوں کی رونق دوبالا لوٹ آئی سخت ترین سیکورٹی انتظامات کے بیچ سالانہ امرناتھ یاترا جاری گزشتہ 19 دنوں کے دوران 3.5 لاکھ یاتریوں نے گفا کا درشن کیا جموں سے 4,434 یاتریوں پر مشتمل ایک اور قافلہ وادی کی جانب روانہ سینئر وکیل اور جموں کشمیر ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی سابق جنرل سیکرٹری محمد اشرف بٹ گرفتار پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت جموں کے کٹھوعہ جیل منتقل نیٹ یو جی میں بے ضابطگیوں کا معاملہ سپریم کورٹ میں ہوئی کیس کی سماعت نیٹ یو جی میں اگر بڑے پیمانے پر بے ضابطگیاں ثابت ہوں گی تو دوبارہ امتحان کا حکم دیں گے مگر قبل از وقت یہ بات کہنا صحیح نہیں عدالت پورے معاملے کی تحقیقات کر رہی ہے چیف جسٹس آف انڈیا خاتون درخت سے گر کر لقمہ اجل بارہمولہ کے مضافات میں کوحرام سپریم کورٹ کو 2 نئے جج مل گئے ججوں کی منظور شدہ تعداد 34 ہو گئی نئے ججوں کو چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ نے حلف دلوایا کشمیر یونیورسٹی کے مرکزی اور سیٹلائٹ کیمپس میں گرمائی تعطیل کا اعلان 25 جولائی سے 3 اگست تک گرمائی تعطیلات ہو رہی ہے حکم نامہ جاری موجودہ ترقیاتی دور میں بھی پلوامہ کا گنڈوالی علاقہ بنیادی سہولیات سے محروم سڑکیں خستہ حال پانی اور بجلی کا کہیں نام و نشان نہیں ٹاور تو دور کی بات ہے مقامی لوگ مایوس دنیا کے مشہور سیاحتی مقامات بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں آ گئے بیشتر یورپی سیاحتی شہروں میں درجہ حرارت 40 ڈگری تک جانے کا امکان اور آخر میں یہ خبر کہ مرکزی بجٹ میں پیکیج اور جی ایس ٹی رعایات کا مطالبہ خطۂ معاشی چیلنجوں سے نبردار ہے کشمیر ٹریڈ الائنس تو ناظرین یہ تھا آج کا خبرنامہ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت اللہ نگہبان